अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर आपकी हाजिर खिदमत हो। जिस तरह पहले भी जो बनवेर में कैपिटल में जैसे सैलाब आया था, इस बार जो अब पंजाब में जो सैलाब आ रहा है, इस वक्त एक बार फिर आपके लिए हाजिर खिदमत हूँ। आप एक दफ़ा फिर हम एक ऐसा काफ़िला फिर दोबारा हम लेके जा रहे हैं सैलाब ज़दगान जो पंजाब में है, जो मुतासरीन है पंजाब के, उनके लिए मेरे साथ जिसमें मौजूद है एक पूरा आप ये ग्रुप आप देख सकते हैं। इसकी जो क़यादत कर रहे हैं इस ग्रुप के इंशाअल्लाह ये मेडिकल कैंप है जो हम लगाएंगे अलीपुर मुजफ्फरनगर की तरफ। इस जो ग्रुप है ये जो अभी हमदादी कैंप जो जा रहा है, इसकी जो लीड कर रही है वो मेरी प्यारी बहन निमरा मलिक है। इनके साथ जो है डॉक्टर यज़दानी साहब, यज़दानी अल-हुसैनी साहब, ये भी अभी ये पिंडी से ये पूरा ये काफिला है, आप देख सकते हैं गाड़ी है। इस गाड़ी के अंदर हमने सारी ये मेडिसिन रखी हुई है। इसके अलावा जो बच्चों के लिए खाने पीने की चीज़ें, इसके अलावा दीगर चीज़ें जो हैं वो इस अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस गाड़ी में रखी हुई है। क्योंकि आप कह सकते हैं कि 8 से 10 लाख के तकरीबन जो अमदाद है वो हम साथ लेके जा रहे हैं। मैं मज़ीद बात करूँगा डॉक्टर साहब से कि ये जो वहाँ कैंप लगाएंगे, कितने दिन का कैंप लगेगा, इनकी क्या आगे तरतीब होगी, वो आप इंशाअल्लाह आपसे बात करते हैं। जी डॉक्टर साहब क्या कहेंगे इसमें? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि डॉक्टर साहब आपने अपनी आंखों से मुलाहिज़ा किया है कि हमने ये भी लिखा कि आइए पानी में डूबे इंसानों के दस्तों बाजू बने, तो हम अल्हम्दुलिल्लाह इसी एम और मकसद के तहत जो है इस्लामाबाद से चले हैं। तो लॉट ऑफ रेंज हमारे पास मेडिसन है जो आप भाइयों के तामन से जो मेडिकल कैंप्स के लिए हमारे पास पहुँचे। तो हमारा अब इरादा है कि हम ज़िला मुजफ्फरनगर के एरिया अलीपुर के इलाके में जाके अपने मेडिकल कैंप्स का अरेंज करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस थोड़ी देर के बाद हम निकलने वाले हैं। और जहाँ तक हमारे काम का ताल्लुक है तो उसमें एक मुजाहिद आदमी या एक फ़ौजी आदमी बॉर्डर पे लड़ रहा होता है, उसके लिए जो ज़्यादा राह होता है, जो पीछे उनके बुज़ुर्ग होते हैं, उनके दोस्त होते हैं, उनके यार सज्जन बेली होते हैं, वो उनके लिए ज़्यादा राह का काम करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप उनके लिए कोई ज़्यादा राह में कोई तीर तलवार और कुछ भेजें। आपका उनके लिए दस्ते बदुआ करना, हाथ उठा के उनकी कामयाबी के लिए दुआ करना, ये भी एक बहुत बड़ा अजर वाला और सवाब वाला काम है। तो इंशाअल्लाह कल सुबह से हम अपने इस मेडिकल कैंप्स का आगाज़ करने जा रहे हैं। इसमें आप सब भाइयों की मोहब्बतें, मेहनतें, कोशिशें वो शामिल हाल हैं और रहेंगी इंशाअल्लाह। और हम कोशिश करेंगे कि हम हर शख्स के ख्यालात और जज्बात के मुताबिक उसकी खिदमत उसके घर की दहलीज पर पहुँचाएँ। जी माशाल्लाह, ये थे डॉक्टर यज़दानी साहब, इंटरनेशनल राइटर ऑफ यूनियन यूनिवर्सिटी। मेरे साथ इस वक्त निमरा मलिक मौजूद हैं। उनसे भी जानने की कोशिश करती हैं कि आपने जो ये एक मेडिकल कैंप के हवाले से आप एक डोनेशन लेके जा रही हैं, ये आप लोगों की ही एक डोनेशन है, आप लोगों की ही जो एहतियात है जिसके तहत आप ये जो हमारे जो वर्कर्स हैं, हमारे जो ऐसे जो लोगों की इंसानी की हमदर्दी के तहत जो काम करने वाले हैं वो आप इंशाल्लाह लोगों तक पहुँचाएंगे। मैडम क्या कहेंगे आप इस हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप हमारे इस काफिले में शामिल हुए। मैं यही कहना चाहूँगी कि मुश्किल की इस घड़ी में जबकि पूरी कौम आंसुओं से रो रही है, खून से रो रही है, हमें अपने उन बहन भाइयों के लिए जो इस वक्त यारो मददगार हैं घर से निकलना चाहिए। हमें उनके लिए हर लिहाज से, ख्वाह वो जिस्मानी हो, ख्वाह वो पैसे के हिसाब से हो या मेडिकल के हिसाब से हो, अपनी खिदमत देनी चाहिए। हमें ये सोचना चाहिए कि जो मुश्किल घड़ी उन पर आई है वो कल किसी और पे भी आ सकती है। हम पंजाबी लोग जो होते हैं, हम बड़े खुले दिल के मालिक लोग होते हैं और मुझे फ़ख्र है कि मैं पंजाब से हूँ और मुझे ये भी फ़ख्र है कि मैं शहीदों और गाजियों की सरजमीन से हूँ जिन्होंने हमेशा मुल्क की तरक्की में एक बड़ा किरदार अदा किया है। मैं इस काफिले की अगरचे लीड कर रही हूँ, लेकिन मैं समझती हूँ कि डॉक्टर यज़दानी साहब भाई हैं बड़े, तो वो ही उनकी निगरानी में हम निकलेंगे। डॉक्टर महबूब जराज साहब हैं और मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ अपने प्यारे भाई इरफान सादिक साहब का, हाजी खलील रहमान का, शिराज आफ्ताब, खाकसार जोजो और बिलाल अहमद माविया का ख़ास तौर पर। ये इन्होंने पहले भी अन्नाफे सोसाइटी से बहुत ज़्यादा मेहनत की है अपने सैलाब ज़दगान भाइयों के लिए और अभी भी कर रहे हैं। हमारा ये काफ़िला इंशाल्लाह आज रवाना होगा। हमारा ये 5 रोज़ा विज़िट है जो कि अलीपुर के मुख्तलिफ इलाकों में होगा। हम मेडिकल लगाएंगे, कैंप्स लगाएंगे, इमदादी सामान तकसीम करेंगे, ख़वातीन का सामान तकसीम करेंगे, ख़वातीन को जहाँ कहीं हमारी ज़रूरत पड़ी रेस्क्यू करने की या कुछ उस हवाले से तो वो उसमें हम उनकी हेल्प करेंगे। उसके अलावा डॉक्टर साहब हमारी पूरी कोशिश होगी ख़ास तौर पर
جو وہاں پہ بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں ان کے حوالے سے ہم ایک میڈیا پرسن ہونے کی حیثیت سے بھی لوگوں کو آگاہ کریں. اور میری آپ سے ہاتھ جوڑ کی ریکویسٹ ہے کائنڈلی اس سلسلے میں اپنے لوگوں کے لیے نکلیں, جیسے بھی نکلیں. اگر آپ گھر بیٹھ کے بھی ہیلپ کر سکتے ہیں تو ضرور. ڈاکٹر جراح صاحب ہیں, عرفان صادق بھائی ہیں, شراز آفتاب ہیں, ڈاکٹر یزدانی ہیں, بلال معاویہ ہیں, ان کو اپنی رکون جمع کروائیں, کسی بھی ادارے کو کروائیں, صرف یہ سوچ کے کروائیں کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے کر رہے ہیں اور اس کا اجر سوائے اللہ کے کوئی نہیں دینے والا. آپ کا جی بالکل, یہ تھی میڈم نورہ ملک صاحبہ, انہوں نے بالکل یہ اپیل کی ہے کہ آپ آئیں, اپنے جو مصیبت زدہ جو ہمارے سیلاب زدگان کے لوگ ہیں ان کے لیے آپ مدد کریں. آج ہی ہاتھ دینے والے تھے لیکن آج یہ ہاتھ مانگنے والے بن گیا ہے. لائنوں میں لا کے یہ کھانا وغیرہ یہ چیزیں دینے پر مجبور ہو چکے ہیں. میرے ساتھ النافع سوسائٹی کے بلال معاویہ صاحب بھی موجود ہیں, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ یہ جو میڈیکل کیمپ لے کے جا رہے ہیں اس حوالے سے کیا کہیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. ساری باتیں سینئر حضرات نے کر دی ہیں. ہمارا جانے کا مقصد جو ہے وہ انسانیت کی خدمت ہے, تو اس کے لیے جہاں تک ہمیں جانا پڑا, جہاں تک آج تک لوگ نہیں پہنچے یا مشکل سے مشکل حالات سے اگر ہمیں گزرنا پڑا تو انشاءاللہ وہاں تک جائیں گے. اور ناظرین سے ہماری یہی درخواست ہوگی کہ آپ بجائے گھروں میں بیٹھنے کے لوگوں کی امداد خود فیلڈ میں نکلیں, یا جو لوگ فیلڈ میں نکلی ہوئی ہیں ان کے راستے بازو بنے, تاکہ وہ ہمارے بہن بھائی جو مصیبت کی گھڑی میں پریشان ہیں ان کا ہم دستے بازو بن سکیں. جی بالکل, اگر آپ لوگ نہیں جا سکتے, جو لوگ کام کر رہے ہیں فیلڈ میں, تو ان کے آپ دستے بازو بنے, اپنی احتیاط دیں. میرے ساتھ الفلاح کے اس وقت عرفان صادق صاحب موجود ہیں, ان سے بھی مزید جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس حوالے سے وہ کیا کہیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. خیر الناس من ینفع الناس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہم سب کے لیے ایک میسج ہے کہ لوگوں میں سے سب سے اچھا وہ ہے جو دوسرے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو. تو یہ سب لوگ جو ماشاءاللہ جا رہے ہیں سب مبارکباد کے مستحق ہیں, شاباش کے مستحق ہیں, اور ہم ان کے لیے نیک تمنائیں اور دعائیں ان کے ساتھ بھیج رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو خیریت سے لے جائے. یہ جس مشن پہ نکلے ہیں وہ بہت عظیم مشن ہے انسانیت کی خدمت کا, اور بالخصوص پھر ایسی انسانیت جو اس وقت مصیبت, پریشانی اور تکلیف کے اندر ہے, پانی میں ڈوبی ہوئی ہے. ہم الفلاح کے پلیٹ فارم سے الحمدللہ کام کر رہے ہیں, ہمارا قافلہ پہلے بھی جا چکا ہے, ابھی بھی وہاں پر موجود ہے. تو ہمارے اینڈ سے جو ان بھائیوں کو ضرورت ہوگی ہم انشاءاللہ اور ان کے ساتھ ہیں, دامے درمے سخنے انشاءاللہ ان کی امداد کے لیے, نصرت کے لیے حاضر ہیں. تو نیک تمنائیں جی آپ سب کے لیے, بہت دعائیں, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خیریت سے لے جائے اور خیریت سے آپ لوگ اس سفر کو مکمل کر کے واپس آ جائیں. بالکل, یہ جی عرفان صادق صاحب, ابھی انشاءاللہ اس قافلے کے نکلنے کے لیے ہم دعا کرواتے ہیں, اور آپ سے یہ جو اپیل کروں گا دوبارہ کہ آپ اپنی احتیاط دیں, اور انشاءاللہ آپ کا جو عطیہ 1-1 روپیہ انشاءاللہ مستحقین تک انشاءاللہ پہنچے گا. تو آپ سب سے میں درخواست کروں گا کہ جی بات. اچھا, یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں کہ انٹرنیشنل یونین آف رائٹرز کے پلیٹ فارم سے اس وقت الحمدللہ جہاں جہاں سیلابی ایریاز ہیں, جہاں جہاں پہ لوگ سیلاب سے نبرد آزما ہیں, وہاں پہ ہمارے چیئرمین انٹرنیشنل یونین آف رائٹرز جناب زبیر احمد انصاری کی جانب سے اسپیشلی میڈیکل کیمپس لگائے جا رہے ہیں. اگر آپ کے علم میں بھی ایسی کوئی جگہ ہو جہاں پہ اس طرح کے کیمپ کی ضرورت ہو تو ہمیں ضرور مطلع کریں, ہم آپ کو اپنا سٹاف بھی دیں گے اور اپنی میڈیکل بھی دیں گے. جی ماشاءاللہ, یہ بھی ایک بہت بڑی آفر باجی نمرہ ملک صاحب نے بتا دی ہے کہ آپ کو کہیں بھی کسی بھی چیز کی ضرورت ہے سیلاب زدگان کے لیے تو آپ ان سے رابطہ کر لیجیے گا. انٹرنیشنل رائٹر آف یونین جرنلسٹ, کیونکہ ان کی پریزنٹیشن بھی کری ہے, تو جو زبیر انصاری صاحب ہیں ان تک یہ پیغام پہنچا دیں گے, آپ تک انشاءاللہ ان کی جو امداد ہے وہ پہنچ جائے گی. ابھی حافظ صاحب سے کہیں گے کہ اس قافلے کو روانہ کرنے کے لیے دعا کرائیں تاکہ یہ جو قافلہ ہے وہ خیر و خیر پہنچ سکے. جی حکم اللہ لا الہ الا الرحمن الف لام میم اللہ لا الہ الا هو قل اللهم مالک الملک الشام تنزل انك الصحاب اجمعین. جی بالکل, قافلہ جو ابھی رمض ہوا ہے تو ابھی انشاءاللہ یہ ہم میاں والی مظفر گڑھ کی طرف سے جی اب یہ پورا آپ یہ قافلہ دیکھ سکتے ہیں. فرنٹ پہ میڈم نمرہ ملک صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ آپ سارا جو آپ ماشاءاللہ قافلہ پیچھے میڈیسن بھی پڑی ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ آج رات تک یہ قافلہ پہنچ جائے گا علی پور مظفر گڑھ انشاءاللہ. تو کل سے ہم فیلڈ میں کام کرنا شروع کر دیں گے. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے اسلام زدگان متاثرین کے لیے دل کھول کے اپنی احتیاط دیں, اور جو تنظیمیں چکوال, تلہ گنگ, پنڈی میں کام کر رہی ہیں
आप उन पर पूरा मुकम्मल भरोसा करें और उन पर अपनी जो एहतियात है वो बचाएँ।